तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं एक ऐसे सिटी की सैर पर जहां रेंगते जानवरों से लेकर दौड़ते कुत्तों तक को पकाकर खाया जाता है। ये दुनिया में अपनी अजीबोगरीब रवायात की वजह से काफ़ी शोहरत रखता है, जहां चूंटियों के अंडों को पकाकर एक खसूसी डिश के तौर पर पेश किया जाता है, जहां बेवाओं को जलाने की रस्म हुआ करती थी, जहां बहनों की पूजा की जाती है। ये दुनिया के अजीबोगरीब शहरों में से एक है जिसे अपने अजीबोगरीब पकवान और दिलचस्प रेस्टोरेंट की वजह से जाना जाता है। इसे चाइना से ज़्यादा मुनासबत रखने की वजह से भी काफ़ी शोहरत हासिल है, क्योंकि चीनी भी हर तरह का हराम माल हजम कर जाते हैं और यहाँ के लोग भी कुत्ते, चूंटियाँ, केकड़े और रेंगते जानवर पकाकर खा जाते हैं और डकार तक नहीं लेते। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ वियतनाम के दारुल हुकूमत हनोई सिटी की। आज हम आपको इस शहर की सैर करवाएंगे और इसके बारे में दिलचस्प और हैरान कुन हक़ाइक़ आप तमाम दोस्तों को बताएंगे। यकीनी तौर पर आप लोगों ने इस शहर का नाम आज पहली बार सुना होगा। अगर इससे पहले आप इस शहर की मालूमात रखते थे तो कमेंट सेक्शन में लाजमी मेंशन कीजिएगा। दोस्तों, हनोई वियतनाम का दारुल हुकूमत है। ये तकरीबन 3359 किलोमीटर के रकबे पर मुहित है। ये वियतनाम का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, जिसमें 12 शहरी अजला, एक ज़िली सतह का कस्बा और 17 दही अजला शामिल हैं। दरिया रेड डेल्टा के अंदर वाक़या हनोई वियतनाम का सकाफती और सियासी मरकज़ है। हनोई ने अपनी तारीख का पता 3वीं सदी क़ब्ल मसीह तक पहुँचाया है, जब जदीद दौर के शहर का एक हिस्सा तारीखी वियतनामी कौम आओ लाक के दारुल हुकूमत के तौर पर काम करता था। आओ लाक के खात्मे के बाद ये शहर हान चीन का हिस्सा बन गया। 1010 में वियतनामी शहंशाह ले थाई ने जदीद दौर के वस्ती हनोई में शाही वियतनामी कौम डाई वेट का दारुल हुकूमत कायम किया। इस शहर का नाम थांग लांग रखा गया, जो 1802 तक दाई वेट का सियासी मरकज़ रहा। 1831 में शहर का नाम हनोई रख दिया गया। 1902 से 1945 तक इसने फ्रांसीसी इंडो चाइना की दारुल हुकूमत के तौर पर काम किया। हनोई 1976 से सोशलिस्ट जमहूरिया वियतनाम का दारुल हुकूमत है। वियतनाम में एक अहम सियाती मकाम हनोई अच्छी तरह से महफूज फ्रांसीसी नौबादियाती फ़न तामीर और बहुत सी मजहबी मकामात और वियतनाम के शाही अदवार के कई तारीखी निशानात और अजायब घरों की एक बड़ी तादाद पेश करता है। यहाँ बाडना ज़िला में थांग लॉन्ग के शाही किले के मरकज़ी सेक्टर को 2010 में यूनेस्को के आलमी सकाफती विरसा के तौर पर तस्लीम किया गया था। हनोई का इंसानी तरक्की का इशारिया 0.799 है, जो वियतनाम की तमाम म्यूनसिपैलिटियों और सूबों में पहले नंबर पर है। ये शहर मुख्तलिफ काबिल एहतराम तालीमी इदारों और अहमियत के काबिल सकाफती मकामात की मेज़बानी करता है, बाशमूल वियतनाम नेशनल यूनिवर्सिटी, मियाना नेशनल स्टेडियम और वियतनाम नेशनल म्यूज़ियम ऑफ फाइन आर्ट्स। हनोई वो वाहद एशियाई पैसिफिक इलाका था जिसे यूनेस्को ने 16 जुलाई 1999 को अमन के शहर का खिताब दिया था, जिसने अमन के लिए जदोजहद कम्युनिटी में मसावात को फ़रोग़ देने और माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम किया था। इसके अलावा यहाँ सकाफ़त को फ़रोग़ देने के लिए इसकी कोशिशों को भी तस्लीम किया गया है और तालीम और नौजवान नस्ल की देखभाल के लिए इस शहर को बेहतरीन मकाम कहा जाता है। हनोई ने शहरों के आलमी दिन के मौका पर 31 अक्टूबर 2019 को यूनेस्को के तख्लीकी शहरों के नेटवर्क में बतौर डिज़ाइन सिटी शमूलियत अख्तियार की। दोस्तों, 2009 एशियन इंडोर गेम्स और 2003 और 2021 में जनूब मशरकी एशियाई खेल यहाँ पर खेले गए हैं। हनोई नाम का लफ्ज़ी मतलब झीलों का शहर है। यह दरियाओं के अंदर वाक़या शहर है। हनोई को ट्यूब हाउसेस का शहर भी कहा जाता है। इस शहर में मुख्तलिफ रंगों में तंग ऊंचे मकानात भरे पड़े हैं। वस्ती हनोई में बढ़ती हुई आबादी इस तरह के तंग मकानात की तामीर की एक वजह हो सकती है। हनोई में पानी की कठपुतली तफरीह की एक मकबूल तरीन शक्ल है। हनोई वो जगह है जहां आप पूरे वियतनाम से खाना आजमा सकते हैं। हनोई में ट्रैफिक वहशियाना तौर पर बहुत ज़्यादा होती है। मसरूफ़ हजूम वाली सड़कों से गुजरना ज़्यादातर लोगों के लिए चैलेंज होता है।
ہنوئی میں سڑکیں تنگ اور ہجوم کی وجہ سے بھری بھری رہتی ہیں۔ یہاں زیادہ تر لوگ موٹر سائیکل کا انتخاب کرتے ہیں۔ شہر میں تقریباً 50 لاکھ موٹر سائیکلیں ہیں۔ دوستو، یورپی طرز، خاص طور پر فرانسیسی فن تعمیر ویتنام میں ایک عام منظر پیش کرتا ہے، اگرچہ یہ حیران کن نہیں ہوگا کیونکہ فرانسیسیوں نے ایک بار ویتنام پر قبضہ کر لیا تھا اور یہاں اپنی چھاپ چھوڑ دی۔ دوستو، یہاں پر ہوکیم جھیل کا نام نہ صرف کچھوے کے افسانے پر رکھا گیا ہے بلکہ اس پانی میں حقیقی کچھوے بھی چھوڑے گئے ہیں، تاہم پانی کے رنگ کی وجہ سے انہیں تلاش کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ ہنوئی میں لانگ بین الاقوامی پل کو الیگزینڈر کاسٹاؤ ایفل نے ڈیزائن کیا تھا۔ یہ نام سن کر آپ کے ذہن میں ایک جانا پہچانا نام آئیفل ٹاور بھی آیا ہوگا۔ اس نے آئیفل ٹاور کو بھی ڈیزائن کیا تھا۔ ہنوئی ایک انتہائی پرانا شہر ہے۔ قدیم ہنوئی کا علاقہ پراگیتہاسک زمانے میں دیر پاولوتھک اور ابتدائی میسولیتھک دور میں آباد ہوا۔ 1970 کی دہائی کے اول میں ماہرین سار قدیمہ نے 20,000 سال پہلے تک انسانی موجودگی کے آثار یہاں دریافت کیے تھے۔ دوستو، ہنوئی کے اہم تہواروں کو تلاش کرنا مشکل نہیں ہے کیونکہ یہاں پر ثقافت و روایات آپ کو کوٹ کوٹ کر بھری نظر آتی ہے۔ ویتنام کے لوگ اپنے آباء و اجداد کی عبادت کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ ہر گھر میں ایک چھوٹی سی قربان گاہ ہوتی ہے جو خاندان کے ان لوگوں کے لیے وقف ہے جو طویل عرصے سے گزر چکے ہیں۔ ویتنامی خاندان رقص کرنا پسند کرتے ہیں جبکہ یہاں بہنوں کی پوجا کی جاتی ہے اور رہنمائی اور خوش قسمتی کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں۔ پھل، خوراک، موم بتیوں کی قربانیاں نماز سے پہلے قربان گاہوں کے سامنے رکھی جاتی ہیں۔ ان کی نماز بھی الگ ہوتی ہے۔ یہاں خاص مواقعوں اور خاص طور پر ٹیٹ یعنی کہ نئے قمری سال کے دوران کاغذ کی پیشکش کو بویٹو پیپرز کہا جاتا ہے۔ دوستو، یہاں پر قدیم چینی روایات کا آغاز بیوہ کے جلانے کے رواج سے ہوا جس پر کنفیوشیزم کے آغاز کے بعد پابندیاں لگا دی گئیں۔ نہیں تو اس سے پہلے یہاں پر بیواؤں کو جلا دیا جاتا تھا۔ اس کے بجائے آج لوگ کاغذ کے نذرانے جلاتے ہیں۔ وہ روایت آج بھی قائم ہے مگر بیواؤں کی جگہ آج کاغذوں نے لے لی ہے۔ یہ کاغذی پیشکشیں ہوتی ہیں جو عام طور پر چاول کے کاغذ یا پھر بانس کے کاغذ سے بنی ہوئی ہوتی ہیں۔ یہاں عام طور پر لوگ رقم، کاروں اور یہاں تک کہ مکانات جیسی اشیاء کو علامت کے طور پر بناتے ہیں۔ ویتنام میں بے جان اشیاء جیسے آسمانی اجسام اور قدرتی ہستیوں جیسے پہاڑوں اور ندیوں کی پوجا کی جاتی ہے۔ یہ اناد پرستانہ عقائد ویتنام کے پہاڑی علاقوں میں نسلی برادریوں میں زیادہ تر عام ہے۔ اچھی فصل اور پودے لگانے کے لیے کمیونٹیز باقاعدگی سے ان رسومات کو ادا کرتی ہیں۔ جنگل کے دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے چسپاں چاول، پھل، شراب اور گوشت کی پیشکش کی جاتی ہے۔ دوستو، ہنوئی میں متعدد ریسٹوران ہیں جن کے مینیو میں خاص طور پر سانپ اور کیڑوں کے مختلف اقسام پر مشتمل پکوان پیش کیے جاتے ہیں۔ کیڑوں سے متاثر مینیو کھونگ تھونگ گاؤں ہنوئی کے متعدد ریسٹوران میں مل سکتے ہیں۔ ان ریسٹورانوں میں دستخط شدہ پکوان وہ ہیں جن میں پروسیسنگ شدہ چونٹیوں کے انڈے بھی شامل ہوتے ہیں۔ 1990 سے 2000 کی دہائی کے اول میں کتے کھانے کا مقبول رواج بھی یہاں پایا جاتا تھا، لیکن اب بہت سخت اعتراضات کی وجہ سے یہ تیزی سے یہاں ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ ہنوئی میں 1370 گلیاں اور سڑکیں موجود ہیں۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔